أ- مائک أعوذ آف بال رکھا کریں سائمہ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس صدق اللہ العظیم. جزاک اللہ. جزاک اللہ. کی نعت شروع کریں آپ. الصبح بدا من طلعته والليل رجا من وافراته ہے نور سحر چہرے سے تیرے اور شب کی رونق زلفوں سے اللہ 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 کنز الکرامی مولا النعمی کنز الکرامی مولا النعمی هادي الأمم لشريعته نعمت کا خزینہ ہے مولا گنجینہ رحمت ہے آقا ہادی ہے تمام امت کے اور رہنما ہے شریعت کے اللہ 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 صدق اللہ العظیم. جی جزاک اللہ. کوئی اور بھی نعت پڑھنا چاہے تو پڑھ سکتا ہے. سر میرے خیال میں ابھی تک نہیں پہنچے. ہم بھی آج ملنا کہاں پہ آج ملنا سیکھیں وہ بھی نعت پڑھے. بس میں نے کہہ دیا ہے جس نے پڑھنی ہے وہ شروع کر لے. میں پڑھ لوں. جلدی سے بالکل پڑھیں. نبی کا لب پر جو ذکر ہے بے مثال آیا کمال آیا جو ہجر طیبہ میں یاد بن کر خیال آیا کمال آیا تیری دعاؤں ہی کی بدولت عذاب رب سے بچے ہوئے ہیں
तेरी दुआओं ही की बदौलत अज़ाबे रब से बचे हुए हैं, जो हक में उम्मत के तेरे लब पर सवाल आया, कमाल आया, जो हिजरे तैबा में याद बन कर ख्याल आया, कमाल आया। उमर की जुर्रत पे जाऊं कुर्बान है आज काफिर भी उनसे लर्जा। उमर की जुर्रत पे जाऊं कुर्बान है आज काफिर भी उनसे लर्जा। उमर के आने से कुफ्र पर जो ज़वाल आया, कमाल आया, जो हिजरे तैबा में याद बन कर ख्याल आया, कमाल आया। जी जज़ाकिल्लाह। अस्सलाम वालेकुम सर। माशाल्लाह बेहतरीन नात पढ़ी है आपने। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी सर। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अपने लेक्चर नंबर 13 का आगाज करते हैं। तो सबसे पहले उर्दू अदब की मुख्तसर तरीन तारीख आज डॉक्टर सलीम अख्तर का मुतालिया करते हैं। पहली मारूजी है गुंचा किसे कहते हैं। मजाजी तौर पर उर्दू अदब में गुंचा किन मानों में मुस्तमल है। तो गुंचा का मतलब होता है बिन खिला फूल, कली भी कह सकते हैं, और इसके मुरादी मानी है माशूक का दहन। मीर तकी मीर का एक शेर है, जो गुंचा मीर इतने न बैठे रहा करो, गुल फूल देखने को भी टुक उठ चला करो। पुरानी शायरी में लफ्ज टुक बहुत ज्यादा इस्तेमाल किया जाता था। इसका मतलब होता था जरा या थोड़ी देर के लिए। ये दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ असल में जो तरकीब थी वो टुक एक थी, यानी टुक एक ये लफ्ज था थोड़ी देर के लिए, टुक एक। बाद में ये उर्दू शायरी में सिर्फ टुक इस्तेमाल हुआ, और वो बड़ा मशहूर ज़माना शेर भी है मीर तकी मीर का, सिरहाने मीर के कोई ना बोले, अभी टुक रोते रोते सो गया। अच्छा, ये कोई ना बोलो या आहिस्ता बोलो दोनों शेर दुरुस्त है। वैसे कुलियात मीर में कोई ना बोलो लिखा हुआ है, मैंने देखा है कुलियात मीर में। उसके बाद है सर्फ नजर करना। सर्फ नजर करना का मतलब होता है नजरअंदाज कर देना। गजल और मरसिया में क्या डिफरेंस है, क्या फर्क है। गजल दाखिली जज्बातों एहसासात का नाम है, और मरसिया खारजी तलामजात के साथ अपने जज्बात और एहसासात का नाम है, और मरने वाले के जिक्र खैर का नाम है।
تو غزل علائم و رموز کی زبان ہے جس میں داخلی جذبات و احساسات کو بیان کیا جاتا ہے۔ مرثیہ مرنے والے کا ذکر خیر ہوتا ہے جس میں زیادہ تر خارجی عوامل کا بیان ہوتا ہے۔ ولی دکنی کا ایک خوبصورت شعر ہے، مجھے گلشن طرف جانا روا نہیں، اگر گلشن میں وہ رنگی ادا نہیں۔ خواجہ میر درد خواجہ میر درد 1720 کو دلی میں پیدا ہوئے اور 1785 کو ہی دلی میں ان کا انتقال ہوا۔ ان کے والد بھی فارسی کے مشہور شاعر تھے خواجہ میر درد کے، اور ان کے چچا بھی بڑے مشہور شاعر تھے۔ تو ایسا شاعر کہ جس کا والد بھی شاعر تھا اور چچا بھی شاعر تھا، وہ خواجہ میر درد ہیں۔